अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रज़ाए इलाही चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब पर अपना खास करम फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए, खुशियाँ अता फरमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे। अल्लाह ताला जहाँ जहाँ भी कोई कोशिश कर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है, किसी कंट्री के लिए रिज़्क़ हलाल कमाने के लिए निकलने की कोशिश कर रहा है, तो अल्लाह पाक उसे कामयाबी अता फरमाए और अल्लाह अपने ख़ास ख़ज़ानों में से उसे रिज़्क़ हलाल कमाने और खाने की तौफ़ीक अता फरमाए, और जो भी जिस परेशानी में है अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसकी तमाम परेशानियाँ दूर फरमा दे। जहाँ तक यूनान के वीज़ों का तल्लक है, तो आपने बखूबी देखा होगा कि ग्रीस एम्बेसी में पाकिस्तानियों के लिए जो वीज़े लगने की रेशो है वो बहुत ही कम है, ना होने के तकरीबन बराबर है। 100 में से 5, 4, 2, 3, कभी 1 इस तरह वीज़े लग रहे हैं। जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो यही है कि तकरीबन अब पाकिस्तान के लिए वीज़े लगने के चांसेस नज़र नहीं आ रहे। यहाँ के जो वज़ीर हैं उन्होंने बारहा अपनी तकारीर में भी यही कहा है। वो मुख्तलिफ़ अदर कंट्रीज़ के नाम लेते हैं जिनमें बांग्लादेश है, इंडिया है, मोल्दाविया है, इस तरह के कंट्रीज़ हैं, लेकिन पाकिस्तान का नाम कभी उनकी ज़बान पे नहीं आया। 32,000 33,000 मज़दूरों की उनको इस साल में ज़रूरत है, और अभी तक पाकिस्तानियों का नाम कहीं नहीं आया, लेकिन चांसेस भी नज़र नहीं आ रहे। अब देखें, जो मेरे अल्लाह को मंजूर है होना तो वही है, जहाँ जिसका रिज़्क़ लिखा है वहीं उसने पहुँच जाना है। मसाइल ये हैं कि जब काम नहीं होता और नज़र आता है कि काम नहीं होता, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मार्केट में आते हैं और जो कहते हैं कि हम वीज़ा लगवा के देंगे, इस तरह करेंगे कि आप पैसे गारंटी पे रख दें और जो है हम आपको वीज़ा लगवा के देंगे। स्टार्टिंग में जब वीज़े लगते थे तो यही लोग जो थे ये लाख, सवा लाख, 2 लाख में कहते थे हम वीज़ा लगवा के देंगे। तब भी ये नहीं लगवा के देते थे, वीज़ा खुद ही लगता था, और अब भी ये नहीं लगवा के देते, वीज़ा एम्बेसी से खुद ही लगेगा। लेकिन होता क्या है कि वक्त के साथ साथ ये जो लोग इस तरह के काम करते हैं वो अपने हथकंडे चेंज करते रहते हैं। इन्होंने देखा कि वीज़ा नहीं लग रहा, और जो होता है, जिसने लगवाना होता है, क्लाइंट जो होता है, वो आजकल ऐसा दौर आ गया है कि बंदा थोड़े पैसों पे मुतमईन ही नहीं होता। अगर आपने बाज़ार में जाना है, एक जूती खरीदनी है, और उस जूती वाला अगर आपको 450 कहता है तो आपको मुतमईन नहीं होंगे। जैसे ही वही 450 वाली जूती अगर आपको 8,000 में कहेगा तो आप कहेंगे कि हाँ वाकई भाई इसमें कोई बात तो है। एजेंट ने ये क्या किया है कि इन्होंने अब रेट बढ़ा दिए हैं। कोई 6,000 यूरो ले रहा है, कोई 8,000 यूरो ले रहा है, कोई कितने पैसे ले रहा है, और ये क्या कहते हैं कि जी भाई हम गारंटी के साथ काम करेंगे, आप पैसे गारंटी पे रख दें, काम होगा तो हम पैसे लेंगे, काम नहीं होगा तो हम पैसे नहीं लेंगे। बंदा खुश हो जाता है, बंदा कहता है कि वाह जी वाह, देखें जी, काम होगा तो पैसे लेने हैं। लेकिन बंदे को क्या पता है कि वर्क परमिट किसका ज़ाया होना है, जो इतनी स्ट्रगल उसके पीछे हुई है, या यहाँ यहाँ जो यूनान में जो फीसें जमा हुई हुई हैं वो सारी उस बंदे की ज़ाया जानी है। एजेंट पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना। वीज़ा लग गया एम्बेसी से, वो 8-9 हज़ार यूरो आपकी लेगा, मज़े करेगा, आपका कोई 1 रुपए की भी वो आपकी मदद नहीं करेगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा कि आपकी फ़ाइल बनवा देगा और आपको एम्बेसी मेन करवा देगा। इस सारे प्रोसेस के ऊपर उसका 10,000 रुपया लग जाएगा, 20 लग जाएगा। आप मेरे साथियों इस तरह के जुर्मटू में ना पड़ें। बहुत से लोगों को मैंने देखा है, वीडियोस भी हमारे सामने भी आती हैं जिन पे लिखा होता है कि डन बेस पे, डन बेस पे, डन बेस पे। भाई डन बेस पे क्या है? आप उससे कहें कि कोई मसला नहीं है, हम आपको 5,000 यूरो आप मांगते हैं, हम 5 दे देते हैं। वीज़ा ना लगने की सूरत में आप हमें फिर 5 दे दीजिएगा, या आप हमारा जितना भी वीज़े के अखराजात हैं, जो भी हमारी फ़ीसें हैं, जो भी हमारी ग्रीस में फ़ीसें पे हुई हैं, वो आप दे दें। देखें ना, अब मुझे पता है कि मैं जब कहता हूँ कि मैं डन बेस पे काम करूँगा, मुझे गारंटी है कि मैं ये काम कर सकता हूँ। तो जब मुझे गारंटी है तो फिर मुझे क्या एतराज़ है अगले के साथ इस शर्त पे मुआहदा करने की कि भाई ठीक है, ना लगा तो मैं तुम्हारा खर्चा दूंगा। इसलिए ऐसा मुआहदा आपसे कोई भी नहीं करेगा, और ये सब फ्रॉड है, ये सब धोखेबाजी है। ये आप लोगों के जो मजबूरी है उससे नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, और ये इसी तरह करते हैं। एम्बेसी में वीज़ा थर्ड पार्टी इस वक्त नहीं लगवा सकती, बहुत मुश्किल है, क्योंकि जब यूनान को पाकिस्तान से मज़दूर चाहिए ही नहीं, तो फिर कैसे पैसे दे के आप वीज़े लगवाएंगे? और अगर पैसे दे के लगते होते तो फिर तो किसी का भी रिजेक्ट ना होता, हर बंदा लगवाना चाहता है। तो इसलिए इन लोगों से बचें, अपने पैसे भी बचाएं, अपने आप को भी बचाएं। ये आपके साथ फ्रॉड कर रहे हैं। हमारी भी आपसे यही इल्तिजा है कि आप अपनी तरफ से कोशिश करें,
رزق اللہ نے آپ کا جہاں پہ لکھا ہے وہاں پہ آپ نے پہنچنا ہے۔ آپ اپنے انٹرویو کی تیاری اچھے طریقے سے کریں، جس جگہ پہ آپ نے جانا ہے اس جگہ کے نام، اس کے ارد گرد کا جو بھی ماحول ہے، مالک کا نام، وہ اچھے طریقے سے یاد کریں۔ اگر ہو سکے تو جس جگہ آپ نے جانا ہے وہاں آپ کا کوئی رشتہ دار ہے، آپ کا کوئی ساتھی ہے، دوست ہے، اس کے پیپر ساتھ لگوائیں کہ یہ سامنے آپ کو ہینڈل کر رہا ہے، یہ آپ کو وہاں سے ریسیو کرے گا، آپ کا ساتھ دے گا زبان سیکھنے کے معاملات میں، کام پر جانے کے معاملات میں، رہائش کے معاملات میں، وہ آپ کی ہیلپ ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ اپنے مالک کا جو ڈیٹا ہے وہ سارا آپ کو صحیح طریقے سے یاد ہونا چاہیے۔ انٹرویو میں آپ جو ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے۔ میڈیکل آپ اپنا کچا کروا لیں تاکہ آپ کو یہ بھی پتہ ہو کہ میڈیکلی بھی آپ میں کوئی بیماری نہیں ہے۔ اپنا کچا میڈیکل کروائیں، اپنی صحت کو دیکھیں، اور اگر کوئی بیماری ہے تو اس کو دور کر کے، کیونکہ میڈیکل کی وجہ سے بھی آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو آپ کے ہاتھ میں ہیں وہ آپ کریں، اپنے والدین سے دعا کروائیں، خود دعا کریں، اپنے بڑوں سے دعائیں کروائیں، اور آپ سٹرگل کریں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس طرح آپ کا ویزا لگ سکتا ہے، لیکن کوئی 6,000 یورو کو 5,000 یورو دے کے آپ کا ویزا نہیں لگوائے گا، وہ اسی کو بچت ہوگی۔ آپ ایسے بھی کیسز سامنے آئے ہیں بھائی، لوگ کیا کرتے ہیں 200 400 500 روپیہ امبیسی میں چوکیدار کو دیتے ہیں، اندر جاتے ہیں، اندر سے باہر آتے ہیں، باہر بندے کے سامنے جب وہ بندہ ان سے ملنا ہوتا ہے نا، ان کو جب انہوں نے اپوائنٹمنٹ دی ہوتی ہے تو کہتے ہیں بھائی آ جانا میں اندر امبیسی میں بھی، تو وہ امبیسی سے باہر نکل آتے ہیں اور کہتے ہیں بندے سے کہ میں اندر امبیسی میں آپ کی مکمل بات کر رہا ہوں، یہ ہو گیا امبیسی میں اپنا بندہ ہے، ابھی میں نے جس کے ساتھ جو ہے نا آپ کے بارے میں مکمل بات کر دی ہے، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو اسی وہ طریقے میں وہ انسان کو وہاں پہ رگڑا لگاتے ہیں، اور بندہ سمجھتا ہے کہ بھائی یہ تو اس کی تو بڑی پہنچ ہے، یہ تو امبیسی کے اندر سے آ رہا ہے، ڈائریکٹ اندر سے نکلا ہے اور ڈائریکٹ مجھے اندر لے گیا ہے، اور یہ اندر سے ڈائریکٹ آنا اور اندر ڈائریکٹ لے جانا، یہ جو ہے یہ سارا پروسیس جو ہے وہ 1500 2,000 روپے کا ہی ہے۔ چوکیدار کو پیسے دے کے لوگ اس طرح کرتے ہیں۔ تو آپ جو ہے اپنے پیسے کی حفاظت کریں، اپنی حفاظت کریں، آپ اپنا پیسہ ضائع نہ کریں، کیونکہ پیسہ ایک دفعہ جو ہے ویزا بھی نہ لگے، اور آپ اتنا پیسہ ان لوگوں کو دیتے ہیں، یہ آگے انویسٹ کریں، جو بھی کریں، بہرحال یہ تو ان کا ذاتی فعل ہے، ہم تو کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتے۔ ہم صرف آپ سے یہی التجا کر سکتے ہیں کہ اپنے پیسے کو ضائع ہونے سے بچائیں، اپنے انٹرویو کی، اپنے ویزے کی خود حفاظت کریں اور خود اس کی تیاری کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ ضرور آپ کو کامیابی ملے گی۔ امبیسی میں میڈیکل ضرور آپ کا ہونا چاہیے، ٹھیک ہونا چاہیے، آپ کو میڈیکلی کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے لیے آپ کچا میڈیکل کروا سکتے ہیں۔ مالک کے جو نام ہے، جگہ کا نام، کام کا نام، کتنے گھنٹے کام، یہ ساری چیزیں آپ کو یاد ہونی چاہیے۔ اور جو ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ اگر یہاں کسی بندے کے پیپر ساتھ لگا لیتے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے ایک میجر اچھا بینیفٹ ہوگا، اس سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں انشاءاللہ عز و جل۔ اس طرح کریں آپ، اللہ کے فضل سے اور اللہ کے کرم سے ویزا لگنے کے چانسز ہو سکتے ہیں، لیکن پیسوں سے 1% بھی چانس نہیں ہے کہ کوئی بندہ تھرڈ پارٹی آپ کو ویزا لگوا کے دے۔ تو اس لیے اپنے مال کی حفاظت کریں، اور کوشش کریں کہ اگر آپ لگاتار یونان کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو آپ یونان کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیں، ادر کنٹریز کے بارے میں سوچیں، کیونکہ یونان کے لیے پاکستانیوں کے لیے حالات سٹرگل ہوتے جا رہے ہیں، ویزے لگنے کی ریشو بہت کم ہوتی رہی ہے، تو اس لیے کسی اور کنٹری کے بارے میں بھی سوچ کے اپنے مستقبل کا بہتر فیصلہ کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے، اور جس مقصد کے لیے بھی آپ سٹرگل کر رہے ہیں اللہ آپ کو اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔